अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। आज सीरतुन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का 5वां हिस्सा आपकी खिदमत में पेश होना था और ये मेरी सआदत थी कि मैं उसको पेश करता, लेकिन एक सफ़र की वजह से ये मौका नहीं मिल सका और मैं सीरत के ताल्लुक़ से मुताला नहीं कर सका और मज़मून तैयार न होने की वजह से वो पेश नहीं कर सका हूँ। इसलिए आज मैं एक बहुत अच्छा वाक़या, सबक आमोज़, जिसमें एक पैगाम छुपा है, वो पेश कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह वो आपको अच्छा लगे। ये क़िस्सा है दो मियाँ बीवी का, मर्द और उसकी बीवी का क़िस्सा है। आपस में क्या प्यार मोहब्बत होता है दोनों में, इससे पता चलता है। एक बार इत्तिफाक से किसी मर्द और इसकी बीवी के दरमियान किसी बात पर झगड़ा हुआ और बात बहुत बढ़ गई। दोनों ने काफ़ी कोशिश की कि मामला सुलझ जाए, लेकिन मामला नहीं सुलझ सका और मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। औरत बहुत गुस्से में आ गई और गुस्से में आकर उसने कहा कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना है और मैं तुमसे तलाक चाहती हूँ। मर्द सुनता रहा, उसकी बात को नज़रअंदाज करता रहा, लेकिन वो औरत बार बार यही तकाजा करती रही और बहुत गुस्से के साथ। और उसने ललकारा मर्द को और ये कहा कि वाकई अगर तुम मर्द हो तो मुझे तलाक दो, ये तुम्हारी मर्दानगी और तुम्हारी मर्दानगी का इम्तिहान है। जब आदमी ने देखा कि बात अब मर्दानगी पर आन पड़ी है तो उसने कागज़ का टुकड़ा उठाया और उस कागज़ के टुकड़े पर कुछ लिखा और लिखकर उस बीवी के हाथ में दे दिया और ये कहा कि फ़ी अमानिल्लाह, ये वही दरवाज़ा जिससे तुम इस घर में आई थी, तुम्हारे लिए मेरा दरवाज़ा खुला है, तो अपने घर जा सकती हो। बीवी गुस्से में थी, तेश में थी, उसने कुछ नहीं देखा और अपना सामान पैक किया और अपना बैग उठाया और अपने घर के लिए रवाना हो गई। शौहर अकेला अपने घर था, बीवी अपने घर थी। 2 दिन हुए, 10 दिन हुए, 20 दिन हुए, वक्त काफ़ी गुजर गया। काफ़ी वक्त गुजरने के बाद जब शौहर ने उसके हालचाल नहीं पूछे, उसको लेने के लिए नहीं गया, तो गुस्सा ठंडा हो गया। और जब गुस्सा ठंडा हुआ तो बड़ी परेशान होने लगी और उसे रह रहकर अपने शौहर की याद आने लगी और उसे अपना घर याद आने लगा। माँ के घर मैके में उसका दिल नहीं लगता था, बड़ी परेशान रहती थी और वहाँ से दिल उचाट हो गया। जब बहुत परेशान हुई तो एक दिन उसने अपने शौहर को फ़ोन किया और ये कहा कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती हूँ, मैं आना चाहती हूँ। और ये कहा कि तुम मेरे सरताज हो, मुझसे बड़ी गलती हुई है, मुझसे भूल हुई, मैंने तुम्हारी बात को नहीं माना और मैंने तुम्हें बुरा भला कहा, तुम पर ज्यादती की, मैं तुम पर गुस्सा हुई, मैं अपनी माफ़ी चाहती हूँ, इसलिए मैं अब यहाँ नहीं रह सकती। जब शौहर ने देखा कि वो रो रही है, गिड़गिड़ा रही है, बड़ी परेशान है और वाकई वो अपनी गलती पर शर्मिंदा है, तो शौहर ने पूछा कि ये तो तुम्हारा ही मुतालबा था जो मैंने पूरा किया है, वरना मैं तो नहीं चाहता था कि तुम जाओ, लेकिन तुमने कहा तो इसलिए मैंने तुम्हें भेज दिया। जब वो रोने लगी तो रोता हुआ देखकर शौहर ने कहा कि अच्छा बताओ तुम क्या चाहती हो। तो बीवी ने कहा कि मैं तुम्हारे पास रहना चाहती हूँ, तुम्हारे बगैर मैं नहीं रह सकती। तो शौहर ने कहा अच्छा फ़ोन को होल्ड पर रखो और वो कागज़ का टुकड़ा लाओ जो मैंने तुमको दिया था। बीवी समझती थी कि शायद वो कागज़ का टुकड़ा है जिसमें शौहर ने मुझे तलाक दी है और उसमें लिखा होगा कि तलाक तलाक तलाक। बीवी यही समझती थी, लेकिन जब शौहर के कहने पर वो कागज़ का टुकड़ा उठाकर लाई, शौहर से बात की तो शौहर ने कहा कि इसको खोल कर देखो इसमें क्या लिखा है। आप जानते हैं कि उस कागज़ के टुकड़े में क्या लिखा था? शायद आप भी ये सोच रहे होंगे उसमें कागज़ के टुकड़े में उसने उसे तलाक लिख कर दे दी है कि मैं तुम्हें नहीं रख सकता, लेकिन ऐसा नहीं था। उस कागज़ के टुकड़े में लिखा था कि अगर आसमान टूटकर ज़मीन पर गिर जाए और ज़मीन में ज़लज़ला आकर ज़मीन फट जाए, पूरी दुनिया उसमें समा जाए, मैं उसके बाद भी तुम्हें नहीं छोड़ सकता हूँ। जब बीवी ने वो कागज़ का टुकड़ा पढ़ा तो रोने लगी और उसे एहसास हुआ कि वाकई मर्दानगी क्या होती है। उसे एहसास हुआ कि वाकई मर्द क्या होता है। और फिर उसने कहा कि मैं नाकिसुल अक्ल हूँ, आपने वाकई वही फैसला किया है जो आपको करना चाहिए था।
اگر آپ بھی میری طرح غصے میں ہو جاتے، اگر آپ بھی صبر نہ کرتے، تحمل نہ کرتے، برداشت نہ کرتے، تو آج کتنی بڑی پریشانی میرے ساتھ کھڑی ہو جاتی۔ میری عقل کی کمی کی وجہ سے میری عقل ماری گئی تھی کہ میں نے آپ کو اس طرح کی بات پر مجبور کیا، اور واقعی آپ صحیح معنی میں مرد ہیں۔ بہرحال وہ بیوی اپنے شوہر کے گھر واپس آ گئی۔ اب وہ دونوں آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہتے ہیں، سکون کے ساتھ رہتے ہیں۔ اس میں پیغام مرد کے لیے بھی ہے، پیغام بیوی کے لیے بھی ہے، پیغام شوہر کے لیے بھی ہے، پیغام عورت کے لیے بھی ہے۔ عورت کے لیے پیغام یہ ہے کہ جلدی بازی نہیں کرنی چاہیے، زیادہ غصہ نہیں دکھانا چاہیے، اور کبھی کسی کی مردانگی کو للکارنا نہیں چاہیے۔ مرد بہرحال مرد ہوتا ہے، اللہ نے اسے حاکمیت دی ہے، اللہ نے اسے افضل بنایا ہے، اور بمقابلے عورت کے اسے طاقتور بنایا ہے، گھر کی ذمہ داری اس کے سپرد کی ہے۔ ایک بیوی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کی خدمت کرے، اس کی اطاعت کرے، اس پر زیادتی نہ کرے، غصہ نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر حکم ہوتا کہ کوئی کسی کو سجدہ کرے تو بیوی کو حکم ہوتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ شوہر ہی اس کے لیے جنت ہے، اور شوہر ہی اس کے لیے جہنم بھی ہے۔ مرد کے لیے بھی اس میں ایک پیغام ہے کہ اللہ نے مرد کو مرد بنایا ہے، اس لیے مرد کو چاہیے کہ باتوں کو برداشت کرے۔ آپس میں اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں، آپ سماج کا موازنہ کریں اور سماج کو دیکھیں، اس کہانی کو سامنے رکھ کر آپ کو پتہ چلے گا کہ کبھی غلطی مرد کی ہوتی ہے، کبھی غلطی عورت کی ہوتی ہے۔ جب دونوں میں آپس میں پیار محبت نہیں ہوتا اور ایک دوسرے کی بات کو برداشت نہیں کر سکتا، سمجھ نہیں سکتا، تو پھر اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں کہ فلاں کو طلاق ہوئی، پھر بات بہت آگے بڑھ جاتی ہے، خاندانوں میں انتشار پیدا ہوتا ہے، خاندان لڑ پڑتے ہیں، اور کبھی کبھی بات کورٹ تک، کچہری تک، تھانے تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے مرد کو چاہیے کہ عورت ناقص العقل ہے، اس کو پیار سے رکھے۔ اگر وہ کوئی بات کہہ رہی ہے، اس طرح کی باتیں کر رہی ہے، غصہ کرتی ہے، تو اس کی بات کو نظر انداز کرے۔ اللہ نے مرد کو اتنی صلاحیت دی ہے کہ وہ برداشت کر سکتا ہے، اس لیے اسے برداشت کرنا چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی، کہ تم میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے ہوں، ان سے اچھا برتاؤ کرتے ہوں، ان سے پیار محبت سے پیش آتے ہوں، اور میں اپنی بیویوں کے لیے تم میں سب سے اچھا ہوں۔ اور آدمی کی بڑائی یہ نہیں ہے کہ وہ زیادتی کرے، آدمی کی بڑائی یہ نہیں ہے کہ وہ تماچے مارے، آدمی کی بڑائی تو یہ ہے کہ وہ صبر کرے اور برداشت کرے۔ شیر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شیر کسی سے نہیں ڈرتا، قطعاً نہیں، انتہائی غصے والا بھی ہوتا ہے، طاقتور بھی ہوتا ہے، اور کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ شیر کو للکار سکے، لیکن شیر اپنی بیوی سے ڈرتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بہادر آدمی کسی سے نہیں ڈرتا، لیکن بہادر یہ ہے کہ اپنی بیوی سے ڈر جائے۔ اور حدیث میں آتا ہے، لیس الشدید بالسرعہ، طاقتور وہ نہیں جو کشتی میں کسی کو پچھاڑ دے، انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، کہ طاقتور تو وہ ہوتا ہے جو اپنے دل کو غصے کے وقت کنٹرول کرے، قابو میں رکھے۔ اس لیے ہمارے سماج میں اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی بیویوں کی باتوں کو برداشت کریں، ان سے حسن سلوک کریں، ان سے پیار سے محبت سے پیش آئے، اور اگر بیویوں سے کبھی اس طرح کی باتیں ہو جائیں اور ہو جاتی ہے، انہیں نظر انداز کرے اور انہیں سمجھے کہ شاید ان کی سمجھ ایسی ہی ہے، لیکن میں تو کم سمجھ نہیں ہوں۔ انشاءاللہ اگر یہ سوچ رکھ لی جائے تو ان میاں بیویوں کی طرح جو آج بھی خوشی خوشی زندگی گزار رہے ہیں اور پیار محبت کے ساتھ رہتے ہیں، اور بیوی شوہر کی احسان مند ہے اور شوہر بیوی کا احسان مند ہے، اور آپس میں بالکل اچھی زندگی ان کی پیار سے گزر رہی ہے، اگر ہم بھی ذرا سی کوشش کر لیں تو ہماری زندگی بھی پیار سے محبت سے گزر سکتی ہے، اور جو ہمارا گھر اختلافات کا اور جھگڑوں کا گھر بن گیا ہے، جھگڑوں کی آماج گاہ بن گیا ہے، وہ پھر سے پیار محبت کی جگہ بن سکتا ہے، پیار محبت کا گھر بن سکتا ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ جی، اللہ آپ کو خوش رکھے، ہمیشہ سکون کے ساتھ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔